नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर शेख उमर सऊद। बहुत माजरत, बहुत दिनों से कोई वीडियो अपलोड नहीं की, लेकिन अब इंशाल्लाह वीडियो का सिलसिला बना रहेगा। और आज मैं बात करूँगा बच्चों के हवाले से। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मैं प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन में बिलीव रखता हूँ। जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं और मैं खुद अमल करने के बाद उसका फिर वीडियो बनाता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ। यानी कि जैसे कि मेरी आपने सोरियासिस की वीडियो देखी, पहले मेरे काम करता रहा। जब मैंने सोरियासिस के पेशेंट ठीक किए, उसके बाद फिर मैंने वीडियोस बनाए और अल्हम्दुलिल्लाह आपने उसको बहुत पसंद किया। यही फिब्राइड के साथ मैं बहुत अरसे से लगा हुआ था कि मैं फिब्राइड को ठीक करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 2015 से मैंने क्लिनिकल प्रैक्टिस स्टार्ट की, 2025 में मुझे 10 साल मुकम्मल हो रहे हैं। लेकिन आज की वीडियो जो है ये बड़ी खास है। ये है बच्चों के बारे में। जी ना, बच्चों को मुझे पहले ट्रीट करने में बहुत डर लगता था। और कि यार बच्चे को छू ना पाए जाए, मतलब होना जाए, इन सेंस अल्लाह ना करे, इंतकाल की बात नहीं है ना, मतलब उसको एग्रावेशन ना हो जाए। होम्योपैथिक की बात कर रहा हूँ, मेडिसिन की। तो मैं अक्सर नहीं देता था बच्चों को ना पहले दवाएं। लेकिन जब मेरी अल्लाह ने मुझे औलाद दी और मैंने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह इसको बीमारी से ही बचा और मुझे इस काबिल बना कि मैं इसको होम्योपैथिक दवाएं दे सकूं और इसको सेहत। तो अल्हम्दुलिल्लाह माई चाइल्ड इज ओनली ऑन होम्योपैथिक, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे नहीं याद पड़ता कि वो पैदाइश के बाद कभी एलोपैथिक डॉक्टर के पास गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ बच्चों के हवाले से कि बच्चों के लिए होम्योपैथिक कितना ज़रूरी है। और मैं चाहता हूँ कि मेरे तमाम नाज़रीन ये बात जाने, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बच्चे बड़े मेरे पास आते हैं कि बहुत मुश्किल में और एंटीबायोटिक खा रहे हैं, उनका सारा सिस्टम खराब हो जाता है। और मतलब ना उनको भूख लग, आप जानते हैं ना कि एक बच्चा जब एक दफा दवाइयों में पड़ जाए तो फिर उसकी सेहत का बेड़ा गर्क हो जाए। तो मैं स्टार्टिंग से कुछ बातें आपको बताना चाहूंगा कि होम्योपैथिक का बच्चों में कितना अहम किरदार है, ताकि आप ये बात जान सकें और आप अपने बच्चों का होम्योपैथिक इलाज करवाएं ताकि आपका बच्चा सेहतमंद हो। क्योंकि याद रखें कि आपका बच्चा जो है ना, देखिए जब बच्चा बड़ा हो रहा है ना, तो ये उसकी बुनियाद बन रही है। बुनियाद डालते वक्त आपने अच्छी ग़िज़ा के साथ साथ अच्छी अद्वियात, होम्योपैथिक अद्वियात का इंतखाब करना, क्योंकि होम्योपैथिक ही वो वाहिद तरीका इलाज है, मैं समझता हूँ, जो आपके बच्चे को सेहत दे सकती है, आपके बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग दे सकती है। शुरू में कुछ बातें एग्जांपल्स दूंगा और फिर बताऊंगा कि मैंने कौन कौन से मरीज शेयर किए। लेकिन पहले मैंने कहा ना, मैं आपको पहले हमेशा मैं अपनी इम्प्लीमेंटेशन बताता हूँ। और मैंने होम्योपैथिक भी स्टार्ट की फ्रॉम माई होम। आपने शायद शुरू की वीडियोस में देखा हो, मैंने सबसे पहली दवा अपनी वालदा को दी थी। मुझे याद पड़ता जब मैंने एडमिशन लिया 2011 में, आज से तकरीबन 14-15 साल पहले, और हम दवा पढ़ रहे थे, तो सबसे पहली दवा मैंने अपनी वालदा को दी, उसके बाद अपने वालिद को दी, उसके बाद मैंने फिर लोगों को देना शुरू किया। तो आई स्टार्ट होम्योपैथिक विद माई होम एंड आई स्टार्ट ट्रीटिंग द चाइल्ड विद माई ओल्ड चाइल्ड। जब मैंने अपने बच्चे का इलाज किया और मैंने उसको देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ट्रीटिंग द वेल, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं और मुझे खुशी होती है कि इन बच्चों को मैं एलोपैथिक, मतलब एलोपैथिक को मैं बुरा नहीं कह रहा, लेकिन एंटीबायोटिक से और इसके इम्यूनिटी से बचा रहा। अच्छा जनाब, स्टार्टिंग करते हैं। मेरे बच्चे की पैदाइश हुई अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब उसका थोड़ा सा स्किन पे पीलापन वगैरह था, आंखें थोड़ी सी पीली थी, तो डॉक्टर ने कहा कि भाई इसका तो बाइल का टेस्ट करवाना पड़ेगा, हमें लग रहा है कि इसको जॉइंडिस है और इसको शॉम में रखना पड़ेगा। तो वहाँ पे हॉस्पिटल में, मैं हॉस्पिटल का नाम नहीं लूंगा ना डॉक्टर का नाम लूंगा, बहुत अच्छे डॉक्टर थे वो, हैं वो। और उन्होंने कहा कि इसको वो शुआएं और इन सारा सिलसिला होगा। तो टेस्ट करवाया तो बाइल का लेवल उसका बड़ा था। मैंने उनको बताया कि डॉक्टर साहब आए होम्योपैथिक डॉक्टर, और हमारे पास चंद दवाएं हैं, उन दवाओं से बाइल कंट्रोल होता है। उन्होंने कहा अच्छा चलें आप फिर ये दवाएं बच्चे को दें, और अगर सही हो जाए तो मुझे दवा का नाम बताइएगा, और सही ना हो तो डायरेक्ट शॉप में रखने के लिए ले आइए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आफ्टर 5 डेज जब मैंने अपने बच्चे का टेस्ट करवाया तो उसका बाइल का लेवल बिल्कुल नॉर्मल आया। तो आई गो टू वेंट टू डॉक्टर और मैंने उनको बताया कि डॉक्टर साहब ये दवा मैंने अपने बच्चे को होम्योपैथिक दवा दी और उसका बाइल ठीक हुआ। दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट जब मुझे लगा कि यस आई हैव ट्रीटेड नंबर ऑफ पेशेंट एडल्ट्स, लेकिन वो मुझे बच्चों में मुझे लगा कि यस आई कैन डू इट, मतलब अल्लाह ने ठीक होम्योपैथिक इज द बेस्ट। तो फिर यहाँ से सिलसिला शुरू हुआ।
موسم آتے گئے، کھانسی نزلے کا موسم آیا تو الرجی کا موسم آیا، چیسٹ کنجیشن کا موسم آیا، ساری چیزیں ہوئی، بچے کا ویکسینیشن کا سلسلہ چلتا رہا. الحمدللہ الحمدللہ I have given only homeopathic medicine. اور میں سمجھتا ہوں کہ my child is healthy الحمدللہ. آپ سے بھی دعا ہے، آپ دعا کریں اللہ پاک میرے بچے کو صحت دے. اور اس کے بعد بس میں نے سلسلہ شروع کر دیا، اور اس کے بعد آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری کلینک میں بچے آنے لگے. مجھے یاد ہے ابھی ایک بچی کا میں علاج کر رہا ہوں الحمدللہ، اس کا باڈی ویٹ بہت کم تھا، بہت زیادہ کم تھا. اس کا والد جب اپنے ہاتھ میں لے کے آیا تو آپ یقین کریں وہ 9 مہینے کی بچی اور ایسا لگے کہ 1 مہینے کی بچی. اور اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب موشن ہی موشن لگے رہتے ہیں اور اینٹی بایوٹک کھا رہی ہے، فائدہ نہیں ہو رہا. آئی اسٹارٹ ود دا نیم آف اللہ. میں نے بسم اللہ پڑھ کے دوا دی اور الحمدللہ اس کا باڈی ویٹ بھی بڑھنے لگا ہے، بچی میں موومنٹ آ گئی ہے، ساری چیزیں ہونا شروع ہو گئی. اسی طرح ایک بچہ چیسٹ کنڈیشن کے ساتھ میرے پاس آیا تو میں نے اس کا بھی علاج کیا. تو اب الحمدللہ آئی ہیو اے نمبر آف پیشنٹ آل اراؤنڈ پاکستان، کیونکہ آپ کو پتا ہے میرا آن لائن کنسلٹیشن کا بھی سلسلہ ہے. اینڈ آئی ایم ٹریٹنگ دیم، اور الحمدللہ آئی ایم ٹریٹنگ ویل ود دا گریس آف اللہ آل مائٹی اللہ. تو ہومیوپیتھک از دا بیسٹ فار دا چائلڈ. یہ ساری مت ہے کہ ہومیوپیتھک سلو کام کرتی ہے. ارے بھائی کیا ہو گیا، مائی چائلڈ ہیز بین انکلوڈنگ 5 days، اس کا بائل کا لیول بہت بڑا ہوا تھا. اور ہومیوپیتھک کیور ویری ریپڈلی ایون ان دا چائلڈ. بچہ جو ہے نا، بچے نے کبھی کوئی دوا نہیں لی ہے تو بچے کی ایکسیپٹنس پاور دوا کو کرنے کی بہت زیادہ ہوتی ہے. اور ہومیوپیتھی چونکہ کہ یہ نیچرل طریقے علاج لوگ ماڈرن ٹریٹمنٹ. میں آپ کو بتاؤں نا، ایلوپیتھی تو اس سے پرانا ہے. جو چیز نیو ہوتی ہے اس میں جدت ہوتی ہے، اس میں جدت ہوتی ہے، انوویشن ہوتی ہے. دس از دا ہومیوپیتھک، کہ ہومیوپیتھک میں جدت ہے، ہومیوپیتھک میں انوویشن ہے. اگر آپ کے بچے کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ کے پاس اگر کوئی ہومیوپیتھک اچھا ڈاکٹر ہے تو آپ اس کے پاس جائیں، رابطہ کریں. ادروائز آئی ایم ہیئر فار یو. آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور میرے نمبر اسکرین پر آ رہے ہیں. آپ مجھ سے آن لائن کنسلٹیشن بھی کروا سکتے ہیں اور میرے پاس کلینک میں بھی آ سکتے ہیں. میں کراچی میں 2 جگہوں میں بیٹھتا ہوں، ناظم آباد اور اورنگی ٹاؤن میں. تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. دیکھیں آئی کیئر مائی چائلڈ الاٹ، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب بھی اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہتے ہیں، ان کی صحت کے لیے خیال رکھنا چاہتے ہیں. تو فار دا سیک آف یور چائلڈ آئی ایم ٹیلنگ یو آل ٹو چوز ہومیوپیتھی. ہومیوپیتھک از دا بیسٹ فار دا چائلڈ. بچوں کی ہائٹ نہیں بڑھ رہی، بچوں کا وزن نہیں بڑھ رہا، اور بچوں کو ڈائریا از دا مین کامن کمپلین. میرے پاس ایک پیشنٹ ابھی بھی زیر علاج ہے اور اس کو بھی سیم ڈائریا کا مسئلہ، سیلیک ڈیزیز کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ آپ نے گندم والا سیریلیک دیا، گندم والا دلیا دیا، اور اینی تھنگ، وہ بچہ نے موشن کر رہا ہے، الٹی کر رہا ہے. الجھ جائیں گے آپ، ایلوپیتھی کی طرف جائیں گے. اگر آپ میں کسی کی برائی نہیں کر رہا، بعض دفعہ ہمیں بھی بخار ہوتا ہم جاتے ہیں، لیکن دیکھیں یہ بچوں کا معاملہ ہے. ابھی اس میں وہ پھٹے بازی میں سمجھتا ہوں کہ ایلوپیتھی ہومیوپیتھی کو مت جائیں. ابھی ہیو ٹو کیئر آور چائلڈ نا. اور دنیا موو ہو رہی ہے نیچرل اور آرگینک کی جانب، تو ہومیوپیتھک از دا بیسٹ. اور میں صرف ہوا میں باتیں نہیں کر رہا، آئی ہیو سین کسی ٹھیک ہوتا ہوا میں نے دیکھا. تو میں نماز میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آئی ایم ہومیوپیتھک ڈاکٹر. آئی پراؤڈ ٹو بی ہومیوپیتھک ڈاکٹر. اور جب بچوں کا علاج کرتا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ یار دس از دا پاور آف ہومیوپیتھک، جو اللہ نے اس میں پاور رکھی ہے. اٹ از مارولس. تو چوز ہومیوپیتھی فار دا چائلڈ. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں تاکہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھ سکیں. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی ویڈیو میں. کامنٹ مجھے ضرور بتایا کریں کہ میری اگلی ویڈیو کا ٹاپک کیا ہو. اللہ حافظ.